बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं वारिस इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद वारिस। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऑडियो एम्पलीफायर सर्किट जो है वो उसका डायग्राम बनाना सिखाएंगे, बताएंगे। और ये बहुत आसान और कम कंपोनेंट वाला सर्किट है जो आप घर पर बखूबी बना सकते हैं। इसमें बहुत कम कंपोनेंट्स लग रहे हैं जी। दो ट्रांसिस्टर हैं जी, और दो रेजिस्टेंस हैं, एक कैपेसिटर है, एक वॉल्यूम कंट्रोल है, और स्पीकर तो लगाना ही है। बस यही दो, चार और छः कंपोनेंट हैं। तो छः कंपोनेंट के साथ इतना सस्ता और ख़ूबसूरत आवाज़ वाला ऑडियो सर्किट जो है वो आपको हम बनाकर दिखाएंगे। आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस जो हैं वो भी आप तक पहुंचती रहें। तो दोस्तों, इस सर्किट को बनाने के लिए जो हमने दो ट्रांजिस्टर लिए हैं TIP 3055, और दो रेजिस्टेंस हैं, 100 ओम की है और 100 के की है, और एक कैपेसिटर है। तो उसके कनेक्शन किस तरह करने हैं ये कनेक्शन मैं आपको बताता हूँ। और जब आप ये कनेक्शन करना सीख जाएंगे और ख़ुद बनाएंगे तो यकीनन आपको खुशी होगी। और ये शौकिया हजरात जो हैं, जो शौकिया काम करने वाले, उनके लिए ऐसे समझें कि ये वीडियो गिफ्ट है, तोहफा है। तो आपने हमारी वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि वीडियो में हम बहुत सी अच्छी अच्छी चीज़ें जो हैं वो आपको बताएंगे। आपने इस सर्किट के डायग्राम को बड़ी तवज्जो से देखना है और देखना है कि हम इसके कनेक्शन किस तरह कर रहे हैं। और DC करंट पर ये चलने वाला एम्पलीफायर है। सारे एम्पलीफायर तकरीबन DC करंट पर ही चलते हैं, और अगर AC पर होते हैं तो पहले उसको DC बनाया जाता है, फिर जो है आगे चलाया जाता है। ये देखें जी, ये सबसे पहले हम इसकी जो है नेगेटिव से हम शुरू करते हैं, आपको बताते हैं कि इसका ग्राउंड जो है वो कहाँ कहाँ पर जाएगा, और फिर उसके बाद हम पॉजिटिव का कनेक्शन करेंगे। तो ग्राउंड जो है हमारा, जो नेगेटिव है, वो कहाँ जाएगा जी, वो देखें जी, ये हम जा रहे हैं सामने जो हमारा एक ट्रांजिस्टर है दाएं साइड पर आप देख रहे हैं, तो उसकी एक लेग है, उस लेग पर ये हमारा जो नेगेटिव है वो लगेगा। किस तरह लगेगा देखें जी, मैं इसको लाइन को वहाँ जाकर मिलाता हूँ। आपने बिल्कुल इसी तरह से ही लाइन खींचनी है और इसको गलत कनेक्शन बिल्कुल नहीं देने। कनेक्शन आप सही तरीके से दें तो फिर इंशाल्लाह कोई मसला नहीं है। अच्छा, अब जो है ये नेगेटिव हमारा ये वॉल्यूम पर भी जाएगा, क्योंकि वॉल्यूम जो कंट्रोल करता है ऑडियो को, वो आपको पता है कि उसके साथ ग्राउंड होता है, तब जाके वो आवाज़ को कंट्रोल करता है। तो ये वॉल्यूम पर भी लग गया, ठीक है, ट्रांजिस्टर पर लग गया। और स्पीकर की जो एक कनेक्शन है एम्पलीफायर में, वो अक्सर जो है वो ग्राउंड होती है, तो इसको हमने स्पीकर को भी ग्राउंड कर दिया। ये हमारा जो नेगेटिव है, जिसे हम ग्राउंड भी कहते हैं, वो मुकम्मल हो गया है। ठीक है, बहुत आसान है जी, आप तवज्जो से देखें, मैं इंशाल्लाह आपको अच्छे तरीके से समझाऊंगा। ये हम पॉजिटिव वाला जो है वो बताते हैं कि पॉजिटिव कहाँ जाना है। तो पॉजिटिव जो है ये हमारा जाएगा, ये जो हमारे सामने रेजिस्टेंस है 100 के वाली, इस पर देखें जी, ये पॉजिटिव चला गया, ठीक है। और ट्रांजिस्टर की एक लेग जो है वो भी हम ये सेंटर वाली लेग ये रेजिस्टेंस से मिला देंगे। इतने तक तो आपको आसानी से समझ आ गया होगा, ठीक है। अब बाकी हमने कनेक्शन करने हैं। इस रेजिस्टेंस का आगे कनेक्शन कहाँ जाता है, ये कैपेसिटर पर आ गया कैपेसिटर के नेगेटिव पर, और फिर कैपेसिटर का जो पॉजिटिव है ये जाएगा वॉल्यूम के सेंटर पर। पोटेंशियोमीटर भी जिसे कहते हैं, वॉल्यूम कंट्रोल कहते हैं, इसके सेंटर पर, ठीक है जी। अब ये देखें, बाकी एक रेजिस्टेंस रह गई है, इसके कनेक्शन तो बहुत ही आसान है। इसका एक सिरा जो है वो हम मिला लेंगे एक ट्रांजिस्टर के साथ और दूसरा दूसरे ट्रांजिस्टर के साथ, और लेकिन इस तरह मिलाना है, इसकी आखिरी और उसकी पहली लेग जो है वो हम इस रेजिस्टेंस के साथ अटैच कर देंगे, ठीक है। अब एक और कनेक्शन बहुत ज़रूरी, वो देखें, ये ट्रांजिस्टर की एक लेग रहती है, ये कहाँ जाएगी ये मैं आपको बताता हूँ। ये देखें जी, ये हमने यहाँ पर मिलानी है, ये जो हमारी तार है ना, जो जिसके साथ हमारा ऑडियो इन होगा उसके साथ, और स्पीकर का आउट जो है वो भी हमने मिलाना है। तो ये स्पीकर का आउट जो है ये देखें जी, इसको हम इस ट्रांजिस्टर के सेंटर वाली जो पिन है उसके साथ ये स्पीकर का कनेक्शन कर दिया, ये आउटपुट है। बाकी ये हमारी जो लीड आप देख रहे हैं, जो आप अपने मोबाइल सेट में भी लगा सकते हैं, उसका एक कनेक्शन हम ये वॉल्यूम कंट्रोल से, ठीक है,
اور دوسرا جو ہے وہ تو ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے گراؤنڈ ہی ہونا ہے، وہ ہم گراؤنڈ کے ساتھ ملا لیں گے۔ یہ لیڈ کی میں بات کر رہا ہوں، لیڈ کا ایک کنیکشن بھی گراؤنڈ جائے گا نا، یہ جس طرح ایک اسپیکر کا ہے، تو یہ میں گراؤنڈ کر رہا ہوں جی لیڈ کو، ادھر میں نے جمپ دے دیا اور یہ گراؤنڈ کے ساتھ ملا دیا۔ بس یہی کچھ کنیکشن ہے، یہ ہمارے کنیکشن جو ہیں وہ پورے ہو گئے ہیں۔ آپ نے اسی طرح سے کنیکشن لگانے ہیں، اس کا آپ اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں، بہت ایزی اور آسان۔ میں نے اتنا آسان آڈیو ایمپلیفائر کا سرکٹ آج تک نہیں دیکھا۔ بہت کم کمپوننٹس ہر جگہ دستیاب ہیں، عام ملتے ہیں، اور اگر آپ الیکٹرانکس کا کام کرتے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ آپ کے گودام میں بھی یہ چیزیں پڑی ہوں گی، پرانی بھی اور نئی بھی۔ اسپیکر آپ کوئی اچھے سا لگا دیں تاکہ اسپیکر کا ساؤنڈ جو ہے وہ اچھا لگے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کو آپ نے ڈی سی وولٹ دینے ہیں جی، اور یہ آپ کا جو ایمپلیفائر ہے ریڈی ہے۔ آپ اس کو موبائل کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کے دیگر جو استعمالات ہیں ایمپلیفائر کے اس میں بھی یہ لا سکتے ہیں۔ اب آپ کو میں ایک دوسرا جو ہے یہ پروجیکٹ بتا رہا ہوں، یہ بڑا دلچسپ ہے جی۔ ایک بلب ہے اور 3 بٹن کے ساتھ ہم نے اس کو آن آف کرنا ہے۔ کسی ایک بٹن کے ساتھ آن بھی کر سکتے ہیں، آف بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے کنیکشن جو ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، بہت ایزی کنیکشن ہے، آپ آسانی سے کر سکتے ہیں۔ آپ نے 2 وے والے 4 بٹن لینے ہیں۔ ویسے اکثر یہ سی ڈی پر ایک بلب ہوتا ہے اور 2 بٹن، ایک نیچے سی ڈی کے زینے کے اور ایک اوپر لگا ہوتا ہے، یعنی جب آدمی چڑھتا ہے تو آن کر کے اوپر پہنچ کے تو بلب کو آف کر دیتا ہے۔ اور یہ جو ہے یہ 4 مختلف جگہ سے ایک ہی بلب کو آپ آن بھی کر سکتے ہیں، آف بھی کر سکتے ہیں، لیکن کنیکشن جو ہیں وہ ذرا جو ہمارے الیکٹریشین بھائی ہیں وہ کہتے ہیں یہ ہمیں سمجھا دیں۔ میں کوشش کرتا ہوں آپ کو ایزی طریقے سے سمجھاتا ہوں کہ آپ نے اس کے کنیکشن کس طرح کرنے ہیں۔ آپ نے ہماری ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا جی، ویڈیو آپ نے پوری دیکھنی ہے۔ تو سب سے پہلے جو ہمارا نیوٹرل ہے وہ تو یہ بلب کی سائڈ پر چلا گیا، ٹھیک ہے۔ 220 وولٹ کا بلب ہے، ہم نے اس کو 220 وولٹ کا نیگیٹو دے دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب میرے خیال میں پازیٹیو کی بات کرتے ہیں، جو فیز ہے وہ فیز کو دیکھیں جی، یہ میں لاتا ہوں جو پہلا ہمارا 2 وے بٹن ہے، اس کی یہ بالکل سنٹر والی جو پن ہے، سنٹر والا کنیکشن ہے، وہاں پر ہم اٹیچ کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ پھر یہ بٹن اور سامنے والا بٹن ان کے اوپر والے کنیکشن ملا دیں گے، اور پھر جو ہے ان کے نیچے والے کنیکشن جو ہیں وہ بھی آپس میں اٹیچ کر دیں گے۔ پھر یہ دوسرے کا سنٹر اور تیسرے کا سنٹر یہ ہم آپس میں اٹیچ کر دیں گے۔ پھر تیسرے کا اپر کنیکشن اور چوتھے کا اپر کنیکشن اس کو بھی ملا دیں گے، نیچے والے بھی اسی طرح ہم نے کنیکشن ملا دینے۔ اب یہ جو سنٹر بچ گیا آخری بٹن کا، تو اس سے جو ہے ہمارے بلب کو فیز جائے گا۔ نیوٹرل تو پہلے ملا ہوا ہے، یہ فیز جو ہے یہ اس کو اس طرح سے جائے گا۔ تو اس طریقے سے آپ 4 مختلف بٹن سے ایک بلب کو آن بھی کر سکتے ہیں، آف بھی کر سکتے ہیں، لیکن یہ آپ نے 2 وے والے بٹن لینے ہیں۔ جو عام بٹن ہوتے ہیں اس میں 2 کنیکشن ہوتے ہیں، اس میں 3 کنیکشن ہوتے ہیں۔ پھر اسی طرح سے اس کا آپ نے طریقہ کار ہے استعمال کرنا ہے۔ اور اس کے یہ ایک اور بھی طریقہ ہوتا ہے، اس میں یہ 2 وے والے درمیان والے ڈبل جو ہے وہ بٹن لگتے ہیں، لیکن یہ مختصر ہے، میں نے کہا اپنے جو ناظرین ہیں ان کو بتا دوں۔ اور جو شوقیہ کام کرنے والے ہیں، بجلی کے کام کرنے والے ہیں، ان کو یقیناً یہ کنیکشن جو ہیں بہت ہی کارآمد ہیں ان کے لیے۔ اس کا آپ اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔